एटमी ताकत है, पूरी दुनिया की क़यादत अल्लाह ने हमारे नसीब में लिखी हुई है। मुसलमान मुल्कों की फोर्स बनाए, लेके जाए नेवल फ्लोटेला। मजाल नहीं है इसराइल की कि रोक सके पाकिस्तानी नेवल शिप्स को, न्यूक्लियर में एक थ्रेट करें इसको, अगर तुमने हमारे शिप को रोका वी विल लॉन्च अ न्यूक्लियर स्ट्राइक। कि भाई हम एक एटमी ताकत है, अगर आपने तुमने किया तो हम कुछ ना कुछ कर देंगे। और अब क्या होता है कि आपके कोर्ट तक उतार लेते हैं आपके वज़ीर आज़म का। कोई फर्क नहीं पड़ता, हमारे डिफेंसेस हम कमजोर हैं, खराब हैं, हम डिफेंड कर सकेंगे एक शिप इसराइल के आगे है नहीं। सेंड द शिप। जो आपका एक तो जो मिन करना है, आपका मतलब ये है कि पाकिस्तान का कि वो एक एटमी ताकत है, इसके बावजूद भी मिन करता रहता है कि साहब हम तो सिर्फ इंडिया स्पेसिफिक हैं। कोई ऐसा वक्त नहीं आ रहा है, आप समझ रहे हैं कि आपको धक्का दे के कोई ताकत है ये कर रही है, ये ताकत है जो जुल्म सितम कर रही है, कि आपने आपको ऐलान करें कि भाई हम एक एटमी ताकत है, अगर आपने तुमने किया तो हम कुछ ना कुछ कर देंगे। तो अब ये वक्त आ गया या नहीं आया, या अभी हम डरते रहें इस बात को? आप फरमाएं पहले इस बात को। नहीं देखिए मेरे साहब, ये बात क्योंकि मेरा ताल्लुक रहा है एक मरहले पर, एक चॉइस थी, उस वक्त एक फैसला किया गया था, मुझे याद है 98 की बात है, कि या हम अपने आप को शो करें या ना करें। और 90% जो हमारी हुकूमत का हिस्सा थे जो लोग, वो कहते थे ना करना, मर जाएंगे, हम अमेरिका की मुखालफत बर्दाश्त नहीं कर सकते। उसके बावजूद ये फैसला किया गया पाकिस्तान के वजूद की खातिर, और हम ताकत बन गए। लेकिन उसका मतलब ये नहीं मिर्जा साहब कि न्यूक्लियर ताकत होना का कि आपको न्यूक्लियर ताकत एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल करेंगे दुनिया में अपने मौक़िफ़ बनाने के लिए ताकत इस्तेमाल की है। लेकिन जहाँ, वरना देखिए कश्मीर के लिए ना हम इस्तेमाल कर लेते हैं अभी तक। तो ये बातें सोचने वाली हैं, जो सोचते हैं ना कि कश्मीर पे हम जंग, एटमी जंग। नहीं, एटमी जंग की मैं बात नहीं कर रहा हूँ। देखिए बात ये है कि वेटेज तो आप लेना, अपना जो वेटेज है, आपको वेटेज भी नहीं लेते आप। वो ठीक है, वो उस पे फिर अब आइए, उस पे आपकी हुक्मरानियत का तकाजा है। असल तो मसले हमारी हुक्मरानियत के हैं सारे, बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि हमारा खारजा पॉलिसी का तो मसला ही कोई नहीं है, हमारे सारी जो है वो हुक्मरानियत के मसले हैं, जो आप अंदर से हैं, जब उसका अक्स बाहर जाता है तो वो सारी स्कैफोल्डिंग ग्राउंड से नीचे गिर जाती है, कोई तासुर नहीं बनता, आपकी ना कोई इज्जत करता है, ना आपका कोई रोब, ना कोई आपकी बात सुनता है। और जिस तरीके से तमाशे करते हैं पहले भी हर हाँ, तो पहले आप देखिए अय्यूब साहब का कितना इस्तकबाल होता था, और अब क्या होता है कि आपके कोर्ट तक उतार लेते हैं आपके वज़ीर आज़म का। साहब आप खुश फहमियों में ना रहिए, अब हालात बदल गए हैं, हमें हालात के मुताबिक अपने आप को ढालना होगा। बिल्कुल मैं दुरुस्त। शमशाद साहब, मैंने आपसे ये बात की थी, फिलोसफिकल बात करने की कोशिश की थी। मैं ये कह रहा था कि देखिए आप और हम जिस उम्र के हैं, हमें ये बात बहुत सारे हम प्रोसेस से गुजर के आए हैं, तो कहीं ना कहीं तो स्टेज पर आदमी को अपने आप को जो है मनवाना पड़ता है ना, मैं ये कहना चाहता हूँ। बिल्कुल, देखें उसके लिए आपको बड़े इनिशिएटिव लेने की जरूरत होती है, लेकिन अभी हमारे पास वो कारकर्दगी सामने आई नहीं है। मैं जब से ये नई इमरान खान की हुकूमत आई थी, मैं सोचता था कि कुछ तब्दीलियां आएंगी। अब मैंने आपसे बड़ी कई दफा कोशिश की, लेकिन आप इमरान खान की हिमायत पे तुले हुए थे उस वक्त। मैं देखे, मैं पर्सनैलिटीज की बात नहीं करता, मुझे 70 सालों में पहली मर्तबा एक ऐसी लीडरशिप उभरती हुई नजर आई थी जो मैं समझता था कि वो डिफरेंट है, मुख्तलिफ है पुरानी जितनी भी क़यादतें आई हैं उनसे, और वो थी मुख्तलिफ। सबसे बड़ा जो इख्तलाफ था वो ये था कि ये ईमानदार और इंटेग्रिटी वाली लीडरशिप है, लेकिन इंटेग्रिटी के बाद उसके अंदर जो चीज है, जो सोच है, उसकी कमी है, बदकिस्मती नहीं, कोई तो नावदा नहीं उसके अंदर, वो उसको टाइमली एक्शन नहीं ले सकता है। क्या करें फिर, मसला ये आ गया, आदमी कोई देन एंड देयर फैसला करना पड़ता है एक लीडर को। भाई हम तो स्टूडेंट लीडर हैं, हम 1 मिनट में फैसला करते थे कि पाकिस्तान आपसे संभाला नहीं जाता है, कश्मीर को आप आज़ाद नहीं करा सके, गरीब मुल्क हम हैं, हम पर FATF की पाबंदियां लग जाएंगी, पाकिस्तान के पास कोई ज़मीनी रास्ता नहीं है फ़लस्तीन तक जाने का, हमें क्या पड़ी है, हम फ़लस्तीनियों के प्लीज़ सामान भेजें, अपना ही घर संभाल लें तो बड़ी बात है, हम तो बेगर्स कांट बी चूज़र्स। इस किस्म की शर्मनाक बातें की गई कि यकीन कीजिए एक पाकिस्तानी मुसलमान की हैसियत से मेरा सर शर्म से झुक गया। तने बेरूह से बेजार है हक़। जब इंसान मुर्दा हो जाए, जब इंसान की रूह मर जाए, जब इंसान के अंदर शर्म, गैरत और हया ख़त्म हो जाए, जब वो इस किस्म की बातें करता है। एक जानिब हमें सैयदी रसूलुल्लाह ने फरमाया है कि मुसलमान एक जिस्म की मानंद है, एक हिस्से को तकलीफ़ हो तो पूरा जिस्म बेचैन हो जाता है। कुरान पाक में अल्लाह जलाल में फरमाता है कि क्या हो गया है तुमको कि मुसलमान औरतें और मर्द और बच्चे और कमज़ोर और मुस्तज़फ़ीन
تمہیں پکار رہے ہیں مدد کے لیے کہ یا اللہ پہنچ، اپنے بندوں کو بھیج جو ہمیں اس ظلم سے نجات دلائیں، ظالموں سے اور کافروں سے نجات دلائیں، اور تم زمین سے چپک کے رہ جاتے ہو۔ سورہ توبہ اور سورہ انفال پڑھیے، انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اللہ نے کتنے جلال میں آ کے تنبیہ دی ہے کہ اگر تم لوگ یہ سمجھتے ہو کہ تمہاری جائیدادیں، جاگیریں، زمینیں، اولادیں، مال و دولت زیادہ قیمتی ہے اللہ اس کی راہ میں جہاد کرنے سے، تو دفع ہو جاؤ، اللہ کو کوئی حاجت نہیں ہے تمہاری۔ پھر پوری مسلمان دنیا کی تربیت ہم کرتے ہیں، پاکستان کی ملٹری اکیڈمی میں آتے ہیں لوگ ٹریننگ کے لیے، ہم پوری مسلم دنیا کے لوگوں کو ٹریننگ دیتے ہیں۔ ہمارے آنے والے وقتوں میں کیا کچھ نہیں کیا پاکستان نے مسلمان دنیا کے لیے؟ کبھی ہم نے یہ سوال نہیں کیا۔ افغانستان پر حملہ کر دیا سوویت یونین نے، یہ پاکستان نے فیصلہ کیا کہ ہم سوویت یونین کو افغانستان سے نکالیں گے، پوری دنیا سے الائنس اکٹھا کیا ہم نے امریکہ کو ساتھ ملایا، سعودی عرب کو ملایا، کویت کو ملایا، ویسٹ کو ملایا، چائنا کو ملایا، اپنے ساتھ ملایا۔ ہم نے یہ نہیں کہا کہ روس سے ہم کیسے لڑیں گے، کیسے جنگ کر سکتے ہیں۔ پاکستان کو چند سال پہلے، 9 سال پہلے روس نے مشرقی پاکستان توڑا تھا۔ ہم نے یہ نہیں کہا کہ ہماری تو فوج ہی نہیں ہے، ملک ٹوٹ چکا ہے ہمارا، ہم کیسے لڑیں گے روس کے ساتھ، روس نے پاکستان پر حملہ کر دیا تو کیا ہوگا۔ وقت ہوتے ہیں تاریخ کے جب جرأت مندانہ فیصلے کرنے ہوتے ہیں۔ یہی پاکستان آرمی تھی، یہی ISI تھی، یہی پاکستانی قوم تھی جس نے سوویت یونین کے خلاف ایک محاذ قائم کیا، چٹان کی طرح کھڑے ہو گئے جا کے۔ اور یہی پاکستان آرمی اور ISI تھی جنہوں نے مجاہدین کو اکٹھا کیا، پوری دنیا سے اسٹریٹجی بلڈ کی۔ اس کے بعد افغانستان میں نہ صرف سوویت یونین کو توڑا بلکہ پورے سینٹرل ایشیا کو آزاد کرایا۔ میں اس وقت افغان جہاد میں شامل تھا، خود ہم نے رشین زبان میں وہ سارے جہادی لٹریچر اور مٹیریل پرنٹ کراتے تھے، کراچی میں پرنٹ کراتا تھا، ISI اور افغان مجاہدین کے ساتھ مل کر ہم ان کو سمگل کرتے تھے تاجکستان میں، ازبکستان میں، تاکہ وہاں پر ہم بغاوت برپا کروا سکے۔ میں خود تاجکستان سرحد تک گیا ان کو لے کر۔ آج پاکستان میں کچھ کمینے حرام خور کہتے ہیں کہ ہم نے غلطی کی، سوویت یونین کو نہ روکتے افغانستان میں، جہاد کی مدد کر کے ہم نے بہت غلطی کر دی۔ اگر روس بیٹھا ہوتا افغانستان میں اس وقت سے لے کر آج تک، آپ ذرا پھر سوچیں کیا ہوتا۔ کیا وہ بلوچستان میں اور پاکستان میں داخل نہ ہو چکا ہوتا؟ کیا سینٹرل ایشیا آزاد ہوتا؟ کیا دنیا کا یہ نقشہ آج بنتا؟ جو کردار پاکستان کا ہے، جو بڑے کہہ گئے تھے کہ پاکستان کی ہاں اور نہ میں دنیا کے فیصلے ہوں گے، یہ تو ہو رہا ہے ابھی بھی، چاہے ہم چاہیں یا نہ چاہیں، پاکستان کو کوئی اگنور نہیں کر سکتا۔ اب آئیں فلسطین کی طرف۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ پاکستان یہ کہے کہ ہم فلسطین کی مدد نہیں کریں گے؟ لوگوں نے بہانے ہم سے یہی کیے، رستہ ہی نہیں ہے ہمارے پاس جانے کا۔ او بے شرمو اور بغیر تو ڈوب مرو کہیں بھی جا کے۔ اس کا کیا مطلب ہے رستہ نہیں ہے؟ مصر کی سرحد ملتی ہے فلسطین کے ساتھ، ترکی کی سینکڑوں ایجنسیز وہاں کام کر رہی ہیں، سرکاری طور پر ترکی ریڈ کرسنٹ وہاں کام کر رہی ہے، دنیا کے سارے ملک وہاں امداد پہنچا رہے ہیں۔ ایٹمی طاقت ہے، پوری دنیا کی قیادت اللہ نے ہمارے نصیب میں لکھی ہوئی ہے۔ لیا جانا تھا کام تجھ سے دنیا کی امامت کا، یہ اقبال ہمیں سکھا کر گئے تھے۔ لیکن شاہینوں کے بسیروں میں کوے اور چیلے اور گدھ رہنا شروع ہو گئے ہیں آج، جہاں شاہینوں کو بسنا تھا۔ ہم ہمیشہ سے کرتے رہے ہیں یہ کام، آج بھی کر رہے ہیں، عزت راس نہیں آتی ان کو۔ آپ پاکستان آرمی کا نیوی کا شپ بھیجیں، ایک شپ ہے آپ کے پاس، کوئی فرق نہیں پڑتا ہمارے ڈیفنسز ہم کمزور ہیں، خراب ہیں، ہم ڈیفینڈ کر سکیں گے ایک شپ اسرائیل کے آگے یا نہیں، سینڈ دا شپ، سپلائز کے ساتھ بھیجیں، دیکھیں اسرائیل اس کو روکتا ہے یا نہیں روکتا، روک کے دکھائے۔ اور طریقہ اس کا یہ ہوگا، یہاں سے پھر آپ کو تھریٹ کریں، یو میک این الائنس ود ٹرکی، یو میک این الائنس ود حزب اللہ، ود ایران، ود ایجپٹ، اور آپ کے اپنے پاس اللہ تعالیٰ نے نیوکلیر ویپنز آپ کو دیے ہیں۔ یاد رکھیے گا ایک بات، اگر آپ چاہتے ہیں کہ دنیا آپ کو ریسپیکٹ کرے، یاد رکھیے گا یہ بات، دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ دنیا آپ کو ریسپیکٹ کرے تو اسرائیل اور انڈیا کو ذلیل کر کے رکھیں، ان کو دبا کے رکھیں، ان کو تھریٹ کر کے رکھیں۔ World will respect you. Americans will respect you. Your enemies will respect you. ہمارے یہاں یہ مائنڈ سیٹ ہے کہ ہم نے اگر اسرائیل کے خلاف کچھ کیا تو امریکہ پابندی لگا دے گا۔ امریکہ تو خود اب جہنم میں جا چکا ہے۔ اسٹرانگ ڈپلومیسی آپ بلڈ کریں، امریکہ کی ضرورت نہیں ہے پاکستان پر حملہ کر سکے جب آپ کے اسٹریٹجک الائنسز اب چائنا کے ساتھ ہیں، رشیا کے ساتھ ہیں۔ بعض اوقات آپ کو جرأت مندانہ فیصلے کرنے پڑتے ہیں، چاہے آپ کتنے خوفزدہ کیوں نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ نے اس پاکستان کو بنایا ہی اس لیے تھا کہ امت مسلمہ کی قیادت اس نے کرنی، اس کی ہاں اور نہ میں دنیا کے فیصلے ہوں گے۔ یہی وہ تازہ بستیاں ہیں جو اہل نظر نے آباد کرنی تھی، جن کی ہاں اور نہ میں دنیا کے فیصلے ہونے، لیا جائے گا کام
सबक फिर पढ़ सदाकत का, अदालत का, शुजात का, कि तुझसे लिया जाएगा काम दुनिया की इमामत का। तो शुजात का सबक पढ़े ना, सदाकत का और अदालत का सबक पढ़ें। बुज़दिली और बेगैरती और बेशर्मी का सबक क्यों पढ़ाते हैं अपनी कौम को? हर हाल में हमें तुर्की के साथ एक डिफेंस अलायंस करना है। अल्लाह ने आपको सलाहियत दी है, अगर आपकी मईशत कमजोर है तो आपका डिफेंस मजबूत है, आपके पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं, जुर्रतमंदाना स्ट्रैटेजी बिल्ड करें। किसी के बाप की मजाल नहीं है पाकिस्तान को रोक सके। आप कहें कि हम टर्की के साथ एक न्यूक्लियर एग्रीमेंट कर रहे हैं, विल गिव न्यूक्लियर प्रोटेक्शन टू टर्की। ईरान से बात करें, ईरान शामिल हो जाएगा इसके अंदर। मुसलमान मुल्कों की फोर्स बनाए, लेके जाए नेवल फ्लोटेला। मजाल नहीं है इसराइल की कि रोक सके पाकिस्तानी नेवल शिप्स को। न्यूक्लियर में एक थ्रेट करें इसको, अगर तुमने हमारे शिप को रोका वी विल लॉन्च अ न्यूक्लियर स्ट्राइक। और हम अपने आप को जलील करते रह रहे हैं कि हम सिर्फ अंदर के मामला ठीक करेंगे, हम बाहर दखल नहीं देंगे, ना हम कश्मीरियों की मदद करेंगे, ना अफगान तालिबान की, ना हमास की, ना मुजाहिदीन की, ना फलस्तीनियों की। हम सर रेत में डाल के सिर्फ जलील होते रहेंगे, भीख मांगते रहेंगे। फॉर गॉड सेक जलील ना करें अपने आप को और मुसलमान उम्मत को और पाकिस्तान को।